बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान और बांग्लादेश के खिलाफ जो दो लख्त करने का मंसूबा भारत की जानब से शुरू किया गया था, आज वो मंसूबा अपनी मौत आप मार चुका है, क्योंकि बांग्लादेश से बड़ी ही एक नाकाबिल यकीन वीडियो सामने आ रही है जिसने मज़ीद भारत पर बिजलियाँ गिराई हैं। इस तमाम जो तफसीलात हैं इनसे आपको आगाह करूँगा, लेकिन इससे पहले अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना जो है वो मत भूलिएगा। नाज़रीन कराम, जब हसीना वाजिद ने बांग्लादेश का इक़्तिदार संभाला हुआ था तो भारत और बांग्लादेश के जो तल्लुकात थे वो अपने में ही आप थे, क्योंकि बांग्लादेश में भारत का मुकम्मल राज था, तो वहीं पाकिस्तान को लेकर मुख्तलिफ किस्म की जो साजिशें थी वो आलमी फोरम पर भी रचाई गई। लेकिन जब से हसीना वाजिद का बांग्लादेश के अंदर धड़न तख्ता हुआ और उसके बाद फिर जो अबूरी हुकूमत थी इसका क़याम अमल में लाया गया, तो हसीना वाजिद भाग खड़ी हुई और भारत में जाकर इन्होंने सियासी पनाह ली। अभी ताहम इस हवाले से ऑलरेडी बांग्लादेश की कोर्ट में ये फैसला हुआ और बांग्लादेश की कोर्ट के फैसले के तनाजुर में हसीना वाजिद जो थी इनको कड़ी सजा सुनाई गई। लेकिन अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान और बांग्लादेश के चूंकि इस वक्त जो ताल्लुकात हैं वो इंतहाई एक क्लोज अलाई वाले ताल्लुकात हैं और ये तमाम सूरत हाल और ताल्लुकात भारत को कतन हजम नहीं हो रहे। पिछले दिनों भी ये खबर सामने आई थी कि पाकिस्तान के हाई डेलीगेशन वफद जो थे, जैसे कि जनरल सार शमशाद, इसके अलावा पाकिस्तानी एयरफोर्स के चीफ तक जो है इनके हाई डेलीगेशन जो थे इन्होंने बांग्लादेश के दौरे किए और बांग्लादेश के हुकाम ने पाकिस्तान के साथ मज़ीद ताल्लुकात बढ़ाने के लिए एक दिलचस्पी दिखाई और पाकिस्तान के साथ एक नया जो रिलेशन का एरा है वो शुरू करने का आगाज़ किया। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में भारत को ये चीज़ें कतन हजम नहीं हो रही। पाकिस्तान और भारत का जब थोड़ा सा भी तनाज़ा होता है तो इस तमाम सूरत हाल में भारत ऑलरेडी ऐसे मुख्तलिफ हरबे आजमाता है, लेकिन अब की बार भारत को मुख्तलिफ किस्म के जहाँ पाकिस्तान के बॉर्डर से चैलेंजेस का सामना है तो वहीं भारत के अंदर ये तशवीश भी जाहिर की जा रही है पाकिस्तान और बांग्लादेश के बढ़ते हुए तल्लुकात के तनाजुर में कि इनको जी अब इस दफ़ा जो मगरबी बॉर्डर है बांग्लादेश का वहाँ से भी भारत को शदीद खतरात लाहक है। अब पिछले दिनों ये खबर सामने आई कि मुख्तलिफ किस्म के जो हाई डेलीगेशन वफद थे इस पर भारत की जानब से प्रोपेगेंडा भी किया गया और पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी, इसके अलावा अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन है, इनको भी भारत मुख्तलिफ किस्म के ऐसे इल्ज़ामात भारत की जानब से आयद किए जाते हैं। अब सूरत हाल जी इस कदर बदली है कि एक बेसिकली एक कंसर्ट था, वहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के जो नारे लगे हुए हैं और नारे इस कदर ये काबिल दीद हैं कि एक जानब जो हमारे बांग्लादेशी भाई बैठे हुए हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान जिंदाबाद के जो नारे लगाए हैं, ये नारे जहाँ आज उसी ढाका में लगे हैं जहाँ पर भारत की जो नज़ाद हुकूमत थी इन्होंने पाकिस्तान को दो लख्त करने का जो मंसूबा बनाया था, यानी जब पाकिस्तान को दो लख्त किया गया और बांग्लादेश का क़याम अमल में आया तो तब भी सबसे ज़्यादा खुशियाँ जो थी वो भारत में मनाई गई। लेकिन आज वही बांग्लादेश पाकिस्तान के साथ खड़ा हो चुका है और पाकिस्तान की ज़ुबान जो है वो बोल कर भारत को जो है वो इसमें अब बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ किस्म के जो धचके हैं वो जी भारत को लग रहे हैं। अब इसमें सबसे पहले आप ये वीडियो सुनिए, फिर हम आगे तफसीलात जो है इस पर बात करेंगे। बेसिकली नाज़रीन कराम, ये ढाका में एक इज्तिमा था जिसके दौरान जो है वो मुख्तलिफ किस्म के नारे लगे। आपने सुना भी कि पाकिस्तान जिंदाबाद, इसके अलावा बांग्लादेश जिंदाबाद के जो नारे लगे तो ये नारे सिर्फ ढाका में नहीं लगे, जहाँ ये नारे बांग्लादेशी भाइयों ने पाकिस्तान के लिए मोहब्बत दिखाई है तो वहीं ये नारे जो हैं वो भारत के लिए एक नई बिजली बनकर जो है वो गिर रहे हैं। पिछले दिनों भारत की जानब से मुख्तलिफ किस्म की जो एक प्रोपेगेंडा भी शुरू किया गया था जब ये जो अभी अबूरी हुकूमत है बांग्लादेश में, तो इस पर भारत में मुख्तलिफ किस्म की ऐसे ट्रेंड्स चलाए गए जब तालिबान ने मुख्तलिफ किस्म की जो प्रोटेस्ट थे, जब हसीना वाजिद की जानब से एक इंटरव्यू के दौरान एक नई आग लगाने के लिए बांग्लादेश के अंदर बड़ा ही एक मुतराज़ा बयान दिया गया तो उस पर जो मुख्तलिफ किस्म के प्रोटेस्ट हुए तो तब भी भारतीय मीडिया ने प्रॉपर इन प्रोटेस्ट को कवरेज दी और पाकिस्तान जबकि अमरीका को भी इस तमाम सूरत हाल के अंदर मुर्दे इल्ज़ाम ठहराकर मुख्तलिफ किस्म की जो बेसलेस इंफॉर्मेशन थी, इसके अलावा बेसलेस ऐसे एलिगेशन जो है वो आयद किए गए, क्योंकि भारत को जो है वो बांग्लादेश को
لے کر پاکستان کے اوپر بارہا یہ الزامات عائد کرتا ہے کہ پاکستان کی اس وقت جو حکومت ہے وہ بنگلہ دیش میں پاکستان کی ہے۔ اب اس تمام صورتحال میں بھارت کے لیے یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے کہ جس طرح سے بنگلہ دیش کے اندر جو نعرے لگے ہیں اور جو پاکستان کو دولخت کرنے کا جو منصوبہ بھارت کی جانب سے بنایا گیا تھا وہ آج اپنے ہی آپ غرق ہو چکا ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام اس تمام صورتحال کے اندر پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک کھلی جو جنگ ہے اس کے حوالے سے امریکی میڈیا کی بڑی ایک ہولناک رپورٹ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ بیسیکلی اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ پاکستان میں جہاں مختلف قسم کے جو خود کش حملے یا خود کش دھماکے ہو رہے ہیں، افغانستان کی سرزمین سے مختلف قسم کے ملیٹنٹس پاکستان میں ایسی دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں، آن دی ادر ہینڈ آلریڈی دونوں ممالک کے درمیان جو سیز فائر تھا وہ ختم ہو چکا ہے، اور جو ریاض میں مذاکرات تھے اس میں بھی پاکستان کی جانب سے بالکل دو ٹوک جواب دیا گیا کہ ہم صرف ٹی ٹی پی کے جو ملیٹنٹس ہیں ان کو لے کر افغانستان کی جو رجیم گورنمنٹ ہے ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان پر گرفت ڈال لیں ابھی بھی، ورنہ پھر چیزیں جو ہے وہ ہاتھ سے نکل جائیں گی۔ تو اب اس کے حوالے سے امریکی میڈیا نے یہ کہا ہے کہ ہم جو ہے اس تمام صورتحال کے اندر پاکستان اور افغانستان جو ہے وہ بہت ہی ایک خطرناک فوجی تصادم کی ایک نئی لہر کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب اس میں آپ دیکھیے کہ جہاں امریکی میڈیا اس کے علاوہ دیگر جو آؤٹ لیٹس ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس تمام صورتحال کے اندر افغان سٹیزن مختلف قسم کی دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں، اور اب یہ نہ صرف دہشت گردانہ کارروائیاں پاکستان کے اندر تک محدود رہ چکی ہیں بلکہ آل اوور دا ورلڈ، جس طرح سے امریکہ میں نیشنل گارڈ کے جو اہلکار تھے ان کے اوپر حملہ ہوا اور اس کے بعد پھر ایک ٹک ٹاک پر افغان سٹیزن کی ویڈیو وائرل ہوئی جس میں مختلف قسم کے وہ دھماکے یا حملے اس طرح کی باتیں کرتا ہوا نظر آیا اور دھمکیاں لگاتا ہوا نظر آیا، جس کو بعد میں اریسٹ بھی کیا گیا۔ تو افغان جو طالبان کی رجیم گورنمنٹ ہے وہ نہ صرف اس تمام صورتحال میں مکمل طور پر ناکام نظر آ رہی ہے، افغان جو سٹیزن ہیں وہ بھی ایسی مختلف قسم کی جو کاروائیاں ہیں ان میں بھی ملوث ہیں۔ تو یہ افغانستان کی جو رجیم گورنمنٹ ہے ان کے لیے یہ بہت بڑا دھچکا ہے، کیونکہ چیزیں جو ہے وہ بالکل ہاتھ سے نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور ایک جس طرح سے اب ایک وسیع طور پر یا پوری دنیا میں افغان جو سٹیزن ہیں ان کو ایک خطرناک جو ہے وہ نظر سے دیکھا جاتا ہے، اور ان کو ایک جو نگاہ ان کے لیے اب بن چکی ہے وہ انتہائی الارمنگ ہے۔ اب اس تمام صورتحال کے اندر ایک اور خبر یہ ہے کہ افغانستان کے جو طالبان حکومت ہے جہاں یہ پاکستان سے مختلف قسم کی چھیڑ خانیوں میں بیزی ہیں، تو اب ان کو انٹرنلی مختلف قسم کے جو ان کے آپسی جو تعلقات ہیں یا اختلافات ہیں ان میں مزید شدت اختیار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب اسی طریقے سے ایک یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے افغانستان میں مختلف دھڑوں کی لڑائیوں اور حملوں کے باعث اپنی تشکیلوں کو واپس مرکز پہنچنے کی ہدایت کر دی ہے تاکہ نقصانات سے محفوظ جو ہے وہ رہا جا سکے۔ بیسیکلی تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے ایک آفیشلی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ افغانستان میں مختلف قسم کی جو حقانی گروپ، اس کے علاوہ مختلف قسم کے جو رجسٹرز ہیں، چاہے وہ پھر این آر ایف ہو، جبکہ اے ایف ایف افغانستان فریڈم فرنٹ، اس کے علاوہ نیشنل فریڈم فرنٹ جو ہے وہ مختلف قسم کے ایسے آلریڈی جو فرنٹ ہیں افغانستان کے اندر ہیں، تو یہ چیزیں اس وقت ایک خانہ جنگی کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اور اب بھی اگر افغانستان کی جو رجیم گورنمنٹ ہے اس وقت افغانستان میں جن کی عبوری حکومت ہے وہ اگر ان چیزوں کو کنٹرول نہیں کرتی تو یہ خدشات جو ہیں وہ ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ ایک افغانستان کا پورا ملک جو ہے وہ کسی خانہ جنگی کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ چیزیں اس وقت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہیں، اور یہ مختلف قسم کی جو ملیٹنٹس ہیں ان کی اماجگاہ کے طور پر افغانستان اس وقت بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ مختلف قسم کے ملیٹنٹس جو ہیں وہ افغانستان کے اندر ایسی چیزوں کو جو ہے وہ کنٹرول کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفیکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔